बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ नासिर नकवी आयनन के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। नाज़रीन, बहुत सी ख़बरें हैं नई पुरानी, लेकिन कहीं भी कोई ऐसी अच्छी ख़बर नहीं कि जिससे अवामी खुशहाली की बात हो, अवामी तरक्की की बात हो, ममलकत के इस्तेहकाम की बात हो। अब देखें ना, आपके सामने एक बात आई कि महंगाई जो है वो बढ़ती जा रही है। हुकूमत को भी पता है, हमें भी पता है, सबको पता है। बल्कि लेकिन इतराज़ ये हो रहा है कि आर्मी चीफ़ ने अमेरिका को फ़ोन किया, क्यों किया कि IMF से क़र्ज़ जल्द से जल्द दिलाई जाए। ज़ाहिर हम बुरहान में हैं तो ये मामला तो होंगे, पहले भी होता रहा, कोई नया काम नहीं है। इसी तरह जो आरिफ नकवी साहब की तरफ से फ़ंडिंग केस का जो मसला है इमरान खान साहब को, उसे भी फ़ाइनेंशियल टाइम ने फिर से ज़िंदा कर दिया। क्या कुछ है वो सारी चीज़ें सामने आ चुकी हैं, लेकिन कुछ चीज़ें नई हैं। और फिर इमरान खान साहब ने एक इंटरव्यू दे दिया एक निजी TV को, उसमें वो सारी चीज़ें मान भी नहीं, कहा कि फ़ंड आए भी हैं, सब कुछ है। फिर काहे का मसला है। हुकूमत कहती है कि फ़ॉरेन फंडिंग केस जो है वो जाकर उन्हें मुलाकात की है इलेक्शन कमीशनर से कि जल्द अज जल्द उसका फ़ैसला जो महफूज है उसे जारी किया जाए। फिर दूसरी तरफ देखें तो जब महंगाई की बात करते हैं, देखें महंगाई ने श्रीलंका को यूं करके जकड़ लिया है और वर्ल्ड बैंक ने इनकार कर दिया कि हम किसी किस्म की मदद नहीं कर रहे। ऐसे ही सूरत हाल हमें डराया भी जा रहा है कि ये मामला जो है गड़बड़ हो जाएंगे, यहाँ हालात श्रीलंका के बन जाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अभी वो हालात नहीं, लेकिन अंदेशा तो है ना, मुझे भी, आपको भी, आम लोग परेशान हैं। और पंजाब में जो है वो मामला जो है वो ज़ाहिर इक़्तिदार चेंज हो गया, स्पीकर आ गए, लेकिन काबीना वज़ीर आला की अभी तक नहीं आई और ना ही ये पता है कि कब आएगी। स्पीकर आ गए हैं तहरीक इंसाफ के सुल्तान खान साहब, वो जीत गए हैं। कल मैंने आपको बताया भी था कि ऐसा इलेक्शन हो रहा है और उसमें चांसेस यही हैं कि तहरीक इंसाफ जीत जाएगी। बाहर के मैं तमाम बातों पर गुफ्तगू करूँगा, लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त का इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन ज़रूर दबाएँ, बल्कि अपनी कीमती राय का भी इज़हार करें ताकि आपके ख़यालात से भी हमें आगाही होती रहे। पहली बात कि वो कहते हैं कि इंसान को आजिज़ी इख्तियार करनी चाहिए, क्योंकि उसकी अकड़ जो है वो अकड़ में जब खुदा की पकड़ आती है ना तो फिर सब कुछ ख़त्म हो जाता है। हमारे लीडरान जो है उनमें अकड़ ही अकड़ है। चाहे तहरीक इंसाफ के इमरान खान साहब को देख लें, चाहे मुस्लिम लीग नून के नवाज शरीफ साहब को देख लें, चाहे आप किसी और को देख लें। यानी मौलाना साहब ने भी जो परसों खिताब फरमाया प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जिसमें तितलियों का जिक्र किया, हालांकि उनके इर्द गिर्द भी तितलियाँ मौजूद थीं। अब वो ज़रा बड़ी उम्र की तितलियाँ थीं, वो अलग बात है, लेकिन उन्होंने तितलियों का जिक्र किया, उन्हें नहीं करना चाहिए था। यानी ये अकड़ है ना, कोई खुद पसंदी है, कोई गुरूर है, तो इस किस्म की बातें हो रही हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। सियासत में सिर्फ सियासत होनी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा। और कोई नहीं जान रहा कि पाकिस्तान किधर जा रहा है, ममलकत किधर जा रही है, ममलकत के इस्तेहकाम के लिए क्या होना चाहिए। अगर इमरान खान साहब जो हैं वो अपनी पार्टी के लिए और अपने जो रफ़ाई अदारों के लिए, उनके लिए अगर फ़ंड दुनिया से इकट्ठा कर सकते हैं, तो क्या इस मौके पर जहाँ पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट होता लग रहा है या उन्हें नज़र आ रहा है कि ये किसी बुरे रास्ते पे गामज़न हो चुका है या यहाँ की मईशत जो है तबाह हो चुकी है, तो इसमें अपना किरदार अदा करना चाहिए उन्हें कि नहीं करना चाहिए। ये एक सवालिया निशान है कि उन्हें चाहिए कि वो करें। और जिस तरह वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपना हल्फ उठाने के बाद फ़ौरन उनको ऑफ़र दी थी कि आए मुआशी जो है मिसाक करें और बैठ के करें कि मामला कैसे तय होंगे। अक्सरियत थी, हमने अक्सरियत ले ली, हम वज़ीर आज़म बन गए, आपका इक़्तिदार चला गया, लेकिन आप भी पाकिस्तानी, मैं भी पाकिस्तानी, बाकी भी सब पाकिस्तानी। तो पाकिस्तान के लिए सोचें, पाकिस्तानियों के लिए सोचें, मामला जो है ये। अब गुज़श्ता रोज़ एक निजी TV को, जिस चैनल को जो उन्होंने इंटरव्यू दिया इमरान खान साहब ने, उसमें तमाम फ़ॉरेन फंडिंग की जो बातें हैं तस्लीम की। वो कहते हैं अकाउंट्स भी मौजूद है, सारा कुछ मौजूद है, कोई ऐसा मसला नहीं है, अल्लाह करे ऐसा ही हो। लेकिन एक मामला तो है कि गैर ममालिक से सियासी पार्टियों की फ़ंडिंग जो है वो ममनू है कि किसी सियासतदान को, किसी सियासी पार्टी को दी जाए। और जिस अंदाज में वो दी गई, तो आरिफ नकवी साहब तो पकड़े गए। अमेरिका ने भी उनकी डिमांड की कि ये हमारे हवाले करो, बंदा फ्राडिया है, लेकिन जो इंग्लिस्तान है उसने नहीं छोड़ा। उसने भारी भरकम ज़मानत पे उनको जेल से बाहर निकाला, लेकिन उनके गले में नहीं पटा पड़ा, एक पाँव में जंजीर पड़ी हुई है। यानी एक ऐसी चीज़ डिवाइस लगाई गई है कि जिससे ये पता लगता है कि आरिफ नकवी साहब कहाँ हैं, कहाँ पाए जाते हैं और किधर को जा रहे हैं, किधर से आ रहे हैं। यानी आप ये सोचिए सख्त निगरानी में वो मौजूद हैं। अब आरिफ नकवी साहब ने कुछ तो किया है ना, जो भी किया है कुछ तो किया है जिसकी पर्दादारी है। फ़ॉरेन फंडिंग केस किया है वो भी यही है, और उसमें नाम किसका आ रहा है, सदर ममलकत का आ रहा है, आरिफ अलवी साहब का आ रहा है कि जो मैचेस किए गए थे, जिस अंदाज में पैसे इकट्ठे किए गए थे, वहाँ कौन लोग थे, वहाँ क्या क्या हंगामा,
یہ سب چیزیں سامنے آ گئی۔ فائنینشیل ٹائم نے یہ پرانی کہانی کو نئے انداز میں پیش کر کے ایک دفعہ پھر ہلچل مچا دی، ہنگامہ کر دیا۔ اس لیے میں زیادہ تفصیلات میں نہیں جانا چاہتا، لیکن دوسرے پاسے معاملات جو ہیں دوسرے پاسے جڑے گئے وہ پاجی ہے کہ دونوں پاسے صف بندی ہو رہی ہے، کمرہ کس لیے گئی ہیں۔ پنجاب حکومت جو ہے وہ ان لوگوں کے خلاف کارروائیاں کرنے جا رہی ہے، جیسا کہ میں نے کل بتایا تھا کہ جس میں سب سے بڑا کیس جو ہے وہ سانحہ مال ٹاؤن کا، اس کو وہ جگانا چاہ رہے ہیں، اس کو سوئے ہوئے کیس کو ہلا رہے ہیں، وہ اس کو ہوش دلا رہے ہیں کہ تاکہ حکومت یعنی شہباز شریف اور رانا ثناء اللہ کے خلاف کو کارروائی کی جا سکے۔ اسی طرح وفاقی حکومت جو ہے وہ چیک کر رہی ہے نیب کے ذریعے کہ گوگی پہلوان جڑا سی یعنی فرق گوگی ان کے شیخو پورہ میں جو گاؤں میں جو ترقیاتی کام ہوئے وہ ہوئے بھی یا صرف فنڈ کھائے گئے ہیں۔ وہاں سے اطلاع یہ ملی کہ وہاں صرف فنڈ جو ہے وہ خود برد کیے گئے، ترقیاتی کام نہیں ہوئے، یہ بھی مسئلہ ہے۔ اب مسئلہ جو ہے وہ ساری چیزیں انٹرنیشنلی دیکھیں تو انٹرنیشنلی بھی مسئلہ ہے۔ ایک طرف عمران خان کہہ رہے ہیں کہ آرمی چیف جو ہے وہ کیوں کہہ رہا ہے امریکہ کو کہ IMF کو کہیں کہ جناب ان کو پیسے دیں، تو وہ بھول گئے کہ ان کے 3.5 سال جو تھے اس میں آرمی چیف کہاں کہاں جاتے رہے اور کس انداز میں وہ امداد مانگتے رہے، کس انداز میں وہ خارجہ پالیسی کی حمایت کرتے رہے، کس انداز میں وہ وزارت داخلہ کی مدد کرتے رہے۔ اور آج آپ اعتراض کر رہے ہیں کہ آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ ماضی میں سعودی عرب بھی گئے، متحدہ عرب امارات بھی گئے، چین بھی گئے، آرمی چیف بھی جاتے تھے۔ آپ کی تو اتنی نہیں تھی شرح، حالانکہ آپ بڑے پاپولر آدمی دنیا کے اور آپ کے پاس بہت اختیارات ہیں، اس وقت آپ کردار ادا کر سکتے ہیں کیونکہ 3.5 پونے 4 سال آپ اقتدار میں بھی رہے ہیں۔ اب آپ کو چاہیے کہ مملکت کے لیے کچھ کریں تو وہ کرنے کو کوئی تیار نہیں ہے۔ میں نے تو کہا تھا کہ حالات اتنے برے ہو گئے ہیں کہ مجھے اور آپ کو اپنی اپنی جگہ پہ بھی پلاننگ کرنی چاہیے تاکہ شاید ہم کسی قابل، اگر آپ یہ سوچیں کہ 22 کروڑ عوام یعنی جو 26 کروڑ ہے غیر سرکاری طور پر، اگر وہ کمر کس لے اور وہ کہے کہ ان تمام معاملات سے، ان تمام بحران سے نبٹنا ہے، تو آپ نے دیکھا ہم نے سیلابوں میں، زلزلوں میں، جنگوں میں ہم نے اسی طرح نپٹا ہے بحران سے۔ ہم میں سخت باقی ہے، ہم بہادر بھی ہیں، ہم دلیر بھی ہیں، ہم مقابلہ کرنا بھی جانتے ہیں، ہم جانیں قربان کرنا بھی جانتے ہیں اس دھرتی کے لیے۔ لہٰذا ان سیاستدانوں پہ یقین نہ کریں۔ سیاستدان تو اسپیکر کی لڑائی لڑ رہے ہیں، سیاستدان تو کابینہ کی بھی لڑائی لڑیں گے۔ سیاستدانوں میں تو یہ ہو گیا کہ وفاقی حکومت نے 11 سیٹ کر دی ہے اور پک اینڈ چوز کیا انہوں نے استعفے دیے ہیں، لیکن اس میں سے انہوں نے اپنی مرضی کے پک اینڈ چوز کر کے انہیں نام دیے اور الیکشن کمیشن نے انہیں ڈی نوٹیفائی کر دیا۔ تو جہاں معاملات اس حد تک بگڑے ہوئے ہوں، اچھا دلچسپ بات یہ ہے کہ تحریک انصاف کے سب لوگوں نے استعفے دیے ہوئے ہیں اور کوئی قومی اسمبلی میں جانے کو تیار نہیں ہے، لیکن حکومت نے پک اینڈ چوز کیا، 11 استعفے جو قبول کیے ہیں۔ کیوں کیے ہیں، کیسے کیے ہیں، اس میں ان کی اپنی حکمت عملی ہے۔ یا تو یہ وہ جگہ ہوں گی جہاں پہ ان کو شاید ضمنی الیکشن جیتنے میں آسانی ہوگی، یا یہ وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے آن دا فلور جو ہے کا استعفوں کا اعلان کیا یا کسی عوامی اجتماع میں کہا کہ ہم نے استعفے دے دیے تاکہ بعد میں مسئلہ ہو۔ لیکن مجھے لگتا ہے کہ ابھی اس میں بھی جو ہے نا وہ عدالتی کارروائیاں ہوں گی اور معاملات آگے بڑھیں گے، پھر معاملات یعنی آپ و تاپی پہ ہی ہے۔ پنجابی سے کہتے ہیں نا آپ و تاپی، یعنی صرف اپنے آپ کی فکر ہے اور کچھ نہیں ہے۔ تو پھر ہم اور آپ کہاں جائیں گے، مملکت کہاں جائے گی، ملک کہاں جائے گا، ملک کے عوام کہاں جائیں گے؟ تو معاملات تو گڑبڑ ہیں، اس کو سوچنا چاہیے۔ یہ سیاسی طور پہ اس کا سیاسی بحران کا حل سیاسی طور پہ ہونا چاہیے اور سیاسی استحکام ہوگا تو معاشی استحکام ہوگا۔ لیکن مسلم لیگ نون جو ہے وہ بھی اپنی امنا کی لڑائی لڑ رہی ہے، اور جو مسلم لیگ نون کے مقابلے پہ تحریک انصاف ہے تو وہ قاف لیگ کو 10 سیٹوں پہ وزیر اعلیٰ تو بنا چکی ہے، کابینہ نہیں بن سکی۔ ابھی معاملات بہت گڑبڑ ہوں گے۔ 2 چیزیں ہیں، گورنر راج کا رپڑ تھا، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہوگا، گورنر راج نہیں لگ سکتا، لیکن شیخ رشید صاحب ایک بڑی دور کی کوڑی لائے ہیں کیونکہ وہ ڈیوٹیفل آدمی ہے نا، انہیں اپنی ملازمت پکی رکھنی ہے۔ وہ کہتے ہیں پاجی معاملات سارے طے ہوئے ہیں، تو اکتوبر سے الیکشن ہوں گے، الیکشن کمیشن کا بھی اعلان ہو جائے گا تو باقی معاملات بھی ٹھیک ہو جائیں گے، اور الیکشن صرف مولانا فضل الرحمان کو منانا ضروری ہے، باقی سب مان گئے۔ یعنی انڈائریکٹ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ زرداری صاحب جو مخالف تھے جلد الیکشن کے وہ بھی مان گئے ہیں، صرف مولانا صاحب رہ گئے۔ حالانکہ مولانا صاحب تو 2 دن پہلے پریس کانفرنس میں مریم نواز شریف کے ساتھ کھڑے ہو کے کہہ چکے ہیں کہ الیکشن ٹائم پہ ہوں گے اور ہم پورا مقابلہ ڈٹ کر کریں گے، اور وفاقی حکومت دیکھتے ہیں کون اس کی طرف دیکھتا ہے، بلکہ ہم پنجاب کی حکومت بھی واپس لیں گے۔ اور ابھی یہاں بھی کوئی نہ کوئی ڈرامہ زمائی ہوگی، کوئی گمک ہوگا یہاں پنجاب میں بھی، کیونکہ ابھی معاملات سدھرے نہیں ہیں۔ لیکن پرویز الہی نے تقرریاں تبادلے جو ہیں وہ کرنے شروع کیے اپنی مرضی کے، لیکن نئی تقرریوں پہ پابندی لگا دی ہے۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے عنوان کے ساتھ۔
آپ سے ایک ہی درخواست، آئی این کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں اور اپنی قیمتی رائے کا بھی اظہار کریں۔ سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔